फ्रेंड्स, उर्दू में मज़ीद अच्छी वीडियो रोज़ाना देखने के लिए हमारे चैनल उर्दू इन्फो कॉर्नर को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के बटन पर क्लिक कीजिए और साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नए आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेगी और आप हमारी वीडियो सबसे पहले रोज़ाना देख सकेंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है हल्दी। हल्दी के फ़वाइद आप इसके बारे में जान सकेंगे और इससे मुख्तलिफ बीमारियों के लिए घरेलू टोटके आप जान सकेंगे। तो फ्रेंड्स, टॉपिक स्टार्ट करते हैं कि हल्दी, इसका रंग जो है वो जर्द होता है, जायका इसका तल्ख होता है, इसका मिजाज गर्म और खुश्क है, इसकी मकदार खुराक जो है यानी जो आप यूज़ कर सकते हैं वो 1 माशा से 3 माशा तक आप बस यूज़ कर सकते हैं। इसके फ़वाइद में ये है कि आँखों की बीनाई को तेज़ करता है, आँखों की जुमला यानी इसकी बीमारियों, आँखों की जो भी बीमारियां उनमें ये मुफीद है। हल्दी को दांत के दर्द के लिए मुतासरा दांत पर रख कर चबाना भी फ़ायदेमंद है। गहरा ज़ख्म हल्दी को अगर आप पानी के साथ पत्थर पर घिस कर लगाएंगे तो ठीक इससे ज़ख्म जो है वो ठीक हो जाएगा। फुलहरी को दूर करने के लिए वो वाइट स्पॉट जो होते हैं, सफ़ेद धब्बे, उनको दूर करने के लिए आप हल्दी को बारीक करके यानी पीसी हुई जो हल्दी है वो आप यूज़ कर सकते हैं। और सुबह शाम आपने 4 माशा हल्दी जो है वो हम पानी के साथ खिलाएं और दिन में 2-3 मरतबा हल्दी जो है पत्थर पर पानी के साथ घिस कर दागों पर लगाने से फुलहरी जो है वो दूर हो जाती है। जिगर के लिए मुफीद है, वर्मों के लिए मुफीद है और वर्मों की सूरत में आपने हल्दी पानी में रगड़ कर लेप कर सकते हैं। पुराना जख्म हो तो हल्दी 3 माशे दिन में 2-3 मरतबा पत्थर पर घिस कर लगाने से ठीक हो जाता है। खारिश को दूर करने के लिए 5 तोले हल्दी आप तकरीबन 4 किलो पानी में जोश उबाल लें। पानी जब 1 किलो रह जाए तो उसे छान कर बोतल में बंद कर लें। रात के वक्त मुतासरा जगहों पर वो पानी लगाएं और सुबह नहा ले, बाथ ले लें और ये 2-3 दिन में आपको फ़र्क नज़र आएगा। हल्दी को बतौर उपटन भी इस्तेमाल किया जाता है, इससे जल्द साफ और नरम हो जाती है। पुराने हल्दी को पानी के साथ पत्थर पर घिसकर रात को सोते वक्त लगाने से अगर चंबल का मसला है तो वो चंबल दूर हो जाएगी। यरकान में आप यूज़ कर सकते हैं। सुबह शाम आप 3-3 माशे हल्दी पानी के साथ खिलाना जो है वो मुफीद है। जरियान में भी 1 माशा हल्दी सुबह शाम पानी या दूध के साथ लेना भी आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। हल्दी को घिसाकर आप बवासीर के मसों पर भी लगाना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। अगर सांप के डस से डसा वसा न तो डसने की सूरत में आप मरीज़ को 5 तोला हल्दी आधा पाव गर्म पानी में रगड़ कर थोड़ी देर बाद पिलाने से मरीज जानी खतरे से महफूज हो जाता है। इस दौरान उसे फौरी तौर पर अस्पताल ले जाया जा सकता है। ये नुस्खा आप हर 10-15 मिनट के बाद मरीज को देते रहें। अगर अस्पताल ना जाया जा सके तो जहर के दूर होने तक मकदार खुराक जो है वो 5 तोला ही रखें। बाद में 15 दिन तक 3-3 माशे हल्दी दूध के साथ सुबह शाम खिलाते रहें और डसी हुई जगह पर हल्दी का लेप भी करें। बावले कुत्ते के काटने पर मरीज को 1 तोला हल्दी पानी के साथ दिन में 2-3 बार खिलाना जो है वो
فائدے مند ہو سکتی ہے۔ ایک اور کٹی ہوئی جگہ پر ہلدی کا لیپ کرنا بھی ضروری ہے، اس سے زخم جو ہے وہ جلدی بڑھ جائے گا۔ باولے کتے کے کاٹنے کے بعد ہسپتال یا ڈاکٹر سے آپ ضرور مشورہ لیں، ضرور چیک اپ کروائیں۔ چوٹ لگنے یا موچ آنے کی صورت میں بھی آپ ہلدی اور چونا ہم وزن رگڑ کر لیپ کرنا مفید ہے، لیکن آج کل تو پیسی بھی مل جاتی ہے، تو یعنی اتنی محنت آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ آپ الگ سے ہلدی کو کریں، لیکن دونوں کو جب پیسی بھی مل جائے گی آپ کو تو چونے کے ساتھ ملا کر ہم وزن ملا کر رگڑ لیں اور اس کا لیپ کرنا جو آپ کے لیے فائدے مند ہو سکتے ہیں۔ زکام اور نزلے میں آپ ہلدی کو دہتے ہوئے کولوں پر ڈال کر اس کی دھونی لے سکتے ہیں۔ دھونی لینا جو آپ کے لیے فائدے مند ہو سکتا ہے، نزلے کی شدت تو فوری طور پر کم ہو جائے گی، مگر یہ دھونی آپ نے شام کو لینی ہے اور دھونی لینے کے بعد 2-3 گھنٹے تک کچھ نہیں کھانا چاہیے آپ کو۔ نیکسٹ ہے چہرے کے داغ دھبے دور کرنے کے لیے ہلدی میں سرسوں کا تیل ملا کر چہرے پر لگانے سے چہرہ جو ہے وہ چہرے کا رنگ نکھر جاتا ہے اور داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ ہلدی کو بھون کر سونڈ اور چینی ملا کر کھانے سے جوڑوں کا درد بھی کم ہو جاتا ہے۔ ہلدی خون صاف کرتی ہے اور ایک ماشا پانی کے ساتھ 10 دن تک استعمال کرنا آپ کے لیے فائدے مند ہو سکتا ہے۔ بلغم کو یہ دور کرتی ہے، جگر اور سینے کو بھی صاف کرتی ہے۔ پھر یہاں پہ ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی کہ لڑکوں کی تربیت ایسے کریں کہ یہ تربیت آپ دوسروں کی لڑکیوں کے لیے نہیں بلکہ خود اپنے ہی بیٹے کو بچانے کے لیے آپ کریں گے، کیونکہ لڑکیوں کی وجہ سے جب وہ خود بھی مصیبت میں پھنس سکتے ہیں اور یہ بات جو ہے وہ کہاں تک جاتی ہے، مقدمہ بازی سے بچیں گے، کسی بھی قسم کے لڑائی جھگڑے سے بچیں گے جو کہ جانے لینے تک بھی پہنچ جاتے ہیں، ایسے اقدامات سے آپ خود کو بچائیں گے۔ شروع سے یہ سکھانے کی بجائے کہ لڑکے روتے نہیں ہیں، مضبوط بنے، اسی سیکھ کی وجہ سے شاید لڑکے بھی جو ہے وہ سخت مزاج ہو جاتے ہیں۔ اس کی بجائے اس کو دوسروں کا احساس کرنا، احساس و احترام کرنا سکھائیں، عزت کرنا سکھائیں، وہ زیادہ اچھا ہے۔ ان کی تربیت ایسے کریں کہ وہ بجائے لڑکیوں کے پیچھے زندگیاں خراب کرنے کے یا کسی دوسرے انسان کی کہی بات پر فوراً عمل کر کے ایسے اقدامات اٹھا لیں جو خود ان لڑکوں کے مستقبل کو بھی برباد کر سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی، اور خاندانی زندگی کا سکون تو برباد ہونا ہی ہے، زندگی الگ سے خراب ہونی ہے، ساری عمر کا رونا الگ ہوتا ہے۔ تو زندگی میں احساس، مہرانہ روی اور برابری ضرور سکھائیں بچوں کو، لڑکوں کو۔ دوسروں کے جذبوں ایموشن کا احساس ضرور ہے، جو ہر قسم کے جنسی فرق، سماجی اور اخلاقی فرق سے بالا تر ہو کر، ان فرقوں سے بالا تر ہو کر آگے نکل کر دوسروں کا احساس کرنا جو انسانیت کے لیے ہو، ایسا جذبہ اور ایسی تربیت ہونی چاہیے۔ تو ہم ایسی زندگی جو انسان جیتے جی خود کو مرا ہوا یا خودکشی جیسے اقدامات اٹھانے تک کچھ انسان چلے جاتے ہیں، ان سے بچا کر ہم ایک آسان زندگی کا وسیلہ ان لڑکوں کو یا خود بن سکتے ہیں، نہ کہ خود کے لیے بھی مشکلیں کھڑی کر رہے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی۔ تو پلیز ایسی تربیت کریں کہ خود وہ انسان بھی ایک معاشرے کے لیے ایک اچھا انسان ثابت ہو، معاشرے کے لیے، خاندان کے لیے، ملک کے لیے۔ تو ایسی ہی تربیت ہونی چاہیے، تو بجائے یہ جو ہمیں معاشرے میں مختلف طرح کے واقعات نظر آتے ہیں وہ کمی ہو جائے گی اگر ایسی تربیت کی جائے۔ تو پلیز ضرور ایسی تربیت کریں جس میں بچے کو، لڑکے کو اسپیشلی، کہ وہ دوسروں کے ایموشن کا احساس کرنا سکھائیں، عزت ریسپیکٹ کرنا سکھائیں، اور یہ ظاہر بات ہے ہر بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایسی تربیت ہونی چاہیے، اور ایسی بھی تربیت کریں کہ اگر ایسی سچویشن ہو جہاں پہ خود کو بچانا بھی ضروری ہے دوسروں کو بھی، تو بچہ جو ہے وہ اس قابل ہو کہ وہ تمام معاملات کو سمجھ کر خود بھی بچے اور دوسروں کو بھی بچنے کا وسیلہ بن سکے۔ ضروری نہیں ڈائریکٹ انسان بنے، انڈائریکٹ بھی ہو سکتا ہے۔
तो प्लीज़ ऐसी तरबियत अपने बच्चों की करें। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं उन फ्रेंड्स का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, उनका बहुत शुक्रिया। और साथ रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, उसमें बात अच्छी लगती है, नॉलेज वाली बात लगती है, लगता है कि आपको आगे फ्रेंड्स के साथ शेयर करनी चाहिए, तो प्लीज़ फ्रेंड्स के साथ वीडियो को फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। और प्लीज़ अगर वीडियो में कोई बात अच्छी लगती है तो उसको लाइक भी ज़रूर करें। अगर वीडियो के हवाले से कोई बात कहना चाहते हैं, कोई फीडबैक अपना देना चाहते हैं, फिर राय का इजहार करना चाहते हैं, तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में जाके लिख सकते हैं। और साथ अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए कोई वीडियो बनाया जा सके तो आप वो भी लिख सकते हैं, ताकि आपके लिए वो वीडियो या टॉपिक आपके लिए बनाया जा सके। और फ्रेंड्स चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।